पहले मसले को देखें वो है डोमेस्टिक का मसला। जो प्लेयर्स में जो मसला है फिटनेस का, फिटनेस बहुत बड़ा मसला है हमारे प्लेयर्स में। अब हम तीसरे मसले पे जाते हैं कि जो हमारे जो सीनियर खिलाड़ी है उनकी नाकामियों की वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम आप सब लोग जानते हैं कि मेरा नाम साहिर शम्स है। तो हमारा जो चैनल के मेन बनाने का मकसद है, आप सब लोगों को पता है, पॉडकास्ट है और क्रिकेट एनालिस्ट। अभी पॉडकास्ट के लिए कोई मेहमान आए नहीं, इंशाल्लाह वो जल्द वो भी आ जाएंगे। तो आज हमारा जो मेन टॉपिक है, मेन मौजू है कि आपके ख्याल में पाकिस्तान क्रिकेट में सबसे बड़ा मसला क्या है। व्हाट इज़ द बिगेस्ट इशू इन पाकिस्तान क्रिकेट टीम। तो हम आज इसी हवाले से बात करने वाले हैं। उससे पहले मैं आप लोगों से माजरत कर लूँ, क्योंकि पिछले डेढ़ हफ्ते से वीडियो नहीं आ रही। तो मैं आप सब लोगों से माजरत करता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा इशू था इसलिए मेरी वीडियो नहीं आ रही थी। तो वेरी सॉरी आप सब लोगों को। और अभी हम अपना जो टॉपिक है वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम में मसला क्या है। अगर हम सबसे पहले मसले को देखें वो है डोमेस्टिक का मसला। अभी कुछ प्लेयर्स है जो बिना डोमेस्टिक खेले इंटरनेशनल खेलते। पहले ज़माने में क्या होता था, 90s के दौर में, 1975 1970s में, वो लोग डोमेस्टिक में जो फर्स्ट क्लास में जो अच्छे लोग थे, जो अच्छा खेलते थे, दे सेलेक्टेड देम। जैसे इमरान खान हो गए, वसीम अकरम हो गए, शोएब अख्तर हो गए, फवाद आलम हो गए। वो मतलब अभी पुराने खिलाड़ी है। तो वो जो प्लेयर थे, यूनिस खान, मिसबाह, वो लोग आते थे नीचे डोमेस्टिक से। टेस्ट मैच भी खेलते थे, ओडीआई भी खेलते थे, वो नीचे से आते थे। आजकल के हमारे जो प्लेयर्स है वो आते हैं, कई पता नहीं कौन सी लीग वगैरह है जो चल रही है, उनसे आते हैं। तो इशू होता है, सही है। तो जो उन्होंने उस लीग में अगर अच्छा खेल लिया तो उनको सेशन के लिए बुलाया जाएगा पाकिस्तान अपना पीसीबी में। तो अगर उधर उन्होंने अच्छा खेला तो उनको सेलेक्ट कर लिया जाएगा। मैं कहता हूँ क्राइटेरिया जो है वो होना चाहिए कि आप डोमेस्टिक में परफॉर्म करें, फिर आप इंटरनेशनल में आए। अभी जो डोमेस्टिक में जिन्होंने हज़ारों मैचेस खेले हैं उनके साथ तो नाइंसाफ़ी है ना डोमेस्टिक के अंदर। तो पीसीबी से मेरी यही गुजारिश है कि आप थोड़ा इसके ऊपर ध्यान दें, क्योंकि प्लेयर्स जो है पहले कोयला होते हैं, फिर बाद में जाके वो डायमंड बनते हैं। ऐसे ही डायमंड नहीं बना जाता, सही है। और हम दूसरे उस पर बात कर लेते, तो हमारे जो प्लेयर्स में जो मसला है फिटनेस का, फिटनेस बहुत बड़ा मसला है हमारे प्लेयर्स में। जैसे आपने डेविड वार्नर का बाबर आजम के उसमें देखा होगा कि जब वो अपना ये चेक कर रहे थे बाबर आजम के बाजू, तो कहते हैं क्या बाजू है आपके। आप ऑस्ट्रेलियन प्लेयर को देख रहे, इंडियन प्लेयर को देख रहे, न्यूजीलैंड प्लेयर को देख रहे, उनके फिटनेस देखे और हमारी टीम की फिटनेस देखे, ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। फिलिप्स उसने खुद बोले कि मैं 800 पुशअप्स रोज़ाना मारता हूँ। 800 पुशअप्स रोज़ाना मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा है, बहुत। हमारे प्लेयर तो शायद 100 भी ना मार पाए मेरे ख्याल से। तो फिटनेस का भी मसला है, इशू है, डाइट का भी थोड़ा इशू है। हमारे जो प्लेयर्स है PSL में भी आपने देखा होगा, बकरे कार के होते इतने बड़े बड़े। वो जो पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ में, पेशावर ज़ल्मी के जो ओनर है उनका मैंने देखा था वीडियो, उन्होंने शायद कोई दावत रखी थी तो इतने बड़े बड़े बकरे रखे हुए थे। बकरे खाना गलत बात नहीं, लेकिन फोकस ऑन योर डाइट और फोकस ऑन योर फिटनेस, वो अचीवमेंट देती है आपको। जैसे विराट कोहली ने, विराट कोहली की सबसे फेवरेट डिश है छोले भटूरे। उसने कहा मैंने 8-9 साल से नहीं खाया। तो विराट कोहली को देखे आप और आपको देखे, आप फिर अपने आप को विराट कोहली से कंपेयर करने लग जाते हो। अब हम तीसरे मसले पे जाते हैं कि जो हमारे जो सीनियर खिलाड़ी है उनकी नाकामियों की वजह क्या है। सीनियर खिलाड़ी से मुराद शाहिद, रिजवान एंड बाबर। ये जो हमारे सीनियर प्लेयर्स हैं माशाल्लाह, इन्होंने हमें इतने मैचेस जिताए। लेकिन यार एक वक्त होता है, एक टाइम होता है कि बंदा ख़त्म हो जाता है। लेकिन यार आप तीनों, बाबर आजम को दोबारा देखा हमने, शाहीन को दोबारा देखा, लेकिन रिजवान को दोबारा हमने T20 में नहीं देखा। बाबर और शाहीन, आप लोगों के ऊपर था कि आप लोग आ सकते थे T20 में, अगर आप लोगों ने अच्छी परफॉर्मेंस दी होती तो। अभी श्रीलंका के खिलाफ आप लोग सेलेक्ट नहीं हुए,
آپ کی جگہ جونیئر لڑکے سلیکٹ ہو گئے. میں مانتا ہوں فخر زمان سینئر پلیئر، لیکن اس کی جگہ ایک دو اور سینئر پلیئر ہوتے تو بہت اچھا ہوتا. تو اگر ناکامیوں کی بات کرے، بابر نے اپنی ٹیکنیک کو ختم کر دیا ہے اپنا چھکا چوکا مارنے کے چکر میں. اپنے جو اس نے وہ جو ٹیکنیک ہوتی تھی نا، پہلے بابر آتی لوگ کہتے تھے کور ڈرائیو مارے گا، کور پہ 6 مارے گا، کور پہ چوکا مارے گا، یہ مڈ آف پہ چھکا مارے گا، چوکا مارے گا، کلاسک. ابھی وہ کلاس اس کے اندر ختم ہو گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو T20 کا پلیئر بننا ہے. اب ٹائم کے ساتھ ہے نا، بندہ بھی چینج ہونا چاہیے. رضوان کو بھی چاہیے چینج ہو جائے. تو کل میرے خیال سے رضوان، کل یا پرسوں بگ بیش لیگ کا میچ تھا، میرے خیال سے رضوان آؤٹ ہو گیا. اور بابر نے بھی بہت اچھی بیٹنگ کی. 50 رنز کی انہوں نے نوک کھیلا اور سڈنی سکسرز بھی جیت گئے. ماشاءاللہ، ویری ویری کنگریچولیشنز ٹو بابر بھائی. اور بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے جو سینئرس ہیں ان کو تھوڑا اور موقع دیا جائے، کہ سینئرس ٹیم میں ہوں گے تو ٹیم سنبھلے گی، نہیں ادروائز ٹیم ول بروک ان مینی پیسز. اور اگر ہم دوسری بات دیکھیں تو اگر ہمیں اپنی کرکٹ بہتر کرنی ہے نا، تو ہمیں جو کمپٹیشن ہے وہ ختم کرنی پڑے گی. کیونکہ دیکھیں نا، ہم لوگ، ہمارے جب پلیئرز آتے ہیں، کوئی باہر سے اچھا کوئی پلیئر آتا ہے، یا مطلب ہمارے ملک کی کوئی اچھا پلیئر آتا ہے، ہم اس کو دوسرے ملک کے پلیئر سے کمپیئر کرنے لگ جاتے ہیں. یار دیکھو یہ پاور وراٹ سے اچھا ہے، رضوان دھونی سے اچھا ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ جو اس پلیئر کو ٹائم، تو جتنا ٹائم اس پلیئر کو ملا ہے پھر آپ اس پہ بات کر رہے ہیں نا. تو میرے خیال سے یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہم زیادہ جلدی ان لوگوں کا کمپٹیشن کرانے لگ جاتے ہیں، حالانکہ وہ اس مقام پہ نہیں پہنچا ہوتا جہاں پہ وہ بندہ پہنچا ہوا ہے. تو احمد شہزاد کا بھی ایسی کمپٹیشن ہوا تھا وراٹ کوہلی سے. ابھی وہ خود بولتا ہے کہ میرا تو کوئی کمپٹیشن نہیں تھا وراٹ کوہلی سے، وراٹ کوہلی الگ لیول کا پلیئر تھا. تو میرے خیال سے کمپٹیشن نہیں ہونا چاہیے. اور پاکستان نے بہت سارے کوچز بدلے، بہت کیپٹنز بدلے. اسی وجہ سے پاکستان کی ٹیم کے اوپر بھی افیکٹ پڑتا ہے. جیسے کہ ابھی ہم 2020-21 سے ہی دیکھ لیں کہ بابر آیا، پھر اس کے بعد پھر رضوان آیا، پھر بابر آیا، پھر سلمان علی آغا آیا. یہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو ٹیم ہے اس کے اوپر پریشر پڑتا ہے، اور کوچز بھی بدلے جا رہے تھے. تو میرے خیال سے نا ایک ہی پہ متحد رہنا چاہیے کہ ہاں یہ کپتان ہے اور یہ کوچ ہے. تو اس کے اوپر بھی سدھار کرنا چاہیے کہ پی سی بی کو، اور دوسرے جو پی سی بی کے اندر جو لوگ سلیکٹرز وغیرہ ہیں ان کو بھی دھیان دینا چاہیے کہ کوچز اور کیپٹن ان کو ایک ہی رکھا جائے، پوری زندگی بھر نہیں لیکن 5-6 سال کے عرصے کے لیے. کیونکہ پلیئرز کے اوپر بھی افیکٹ پڑتا ہے جب کیپٹن چینج ہوتا ہے، ان کے مائنڈ سیٹ کے اوپر بھی پڑتا ہے. کیونکہ کچھ کیپٹنز کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ وہ ہٹنگ پہ جائے، کچھ کا ہوتا ہے کلاس پہ جائے، کچھ کا ہوتا ہے وہ سلو کھیلے. تو 5-6 سال اگر ایک ہی کیپٹنسی میں رہیں تو لڑکے سدھر سکتے ہیں. تو یہ تھا آج کا ہمارا موضوع کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کیوں آگے نہیں بڑھ پا رہے. تو اگر آپ لوگوں کو میرا یہ چینل پسند آ رہا ہے تو آپ اس کو لائک کریں، سبسکرائب کا بٹن تھوک دیں. میں کہتا ہوں اس کا جو سبسکرائب ہے نا اس کو ٹھوک دیں. اپنے موبائل کو نہیں توڑنا، بس سبسکرائب کو تھوک دینا، صحیح ہے. اور لائک کرے، سبسکرائب کرے اور شیئر کرے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اللہ حافظ.